मगर हीरा का एक राज जो मैंने आज तक कभी किसी को नहीं बताया, जो मेरे दिल में खटक रहा है। बेटा, पता नहीं मुझे बताना चाहिए या नहीं, इस सारे वाक़ये से उसका कुछ ताल्लुक भी है या नहीं, लेकिन ये बात मेरे जहन से लाख कोशिश के बावजूद भी नहीं निकलती। मैंने कभी किसी से इसका जिक्र भी नहीं किया, यहाँ तक कि अपने बेटे से भी नहीं। आमिर की माँ ने लंबी सांस लेते हुए कहा, कौन सा राज? देखिए मैम, प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि हो सकता है बज़ाहिर वो मामूली हो, लेकिन इससे हमें उसके कातिल तक पहुंचने का रास्ता मिल जाए। बेटा, बात यह है कि जब मैंने हीरा और आमिर की शादी की तो तीसरे दिन आमिर की खाला भी, मेरी बहुत पुरानी खानदानी खादमा जिसने बचपन से मेरे बच्चों की माँ की तरह देखभाल की है, वो शदीद गुस्से में मेरे कमरे में आई। उसका कहना था कि हीरा एक बदचलन लड़की है और ठीक किरदार की नहीं है। एक ही वक्त में बहुत से लोगों के साथ उसके नाजायज ताल्लुकात रहे हैं, जिसकी वजह से ये पहले ही अपना सब कुछ गंवा चुकी है और अब नेक बनकर आमिर को धोखा दे रही है। उसने कुछ बातें मुझे उसके बारे में बताईं। वो तो इस बात पर इसरार कर रही थी कि आमिर को किसी तरह से इसकी बीवी की असलियत के बारे में बताऊं, ताकि वो किसी लेडी डॉक्टर से इसका चेकअप करवाए। मैंने उसकी ये बात ना मानते हुए उसे उसकी कम अक्ली और जाहिलियत समझते हुए झिड़क दिया। फिर वो कहने लगी, ठीक है, आप यकीन ना करें, मगर ऐसी लड़कियां अक्सर अपने गुनाहों को छुपाते छुपाते माँ बनने की सलाहियत से भी महरूम हो जाती हैं, और पुराने लक्षण उन्हें ज्वाइंट फैमिली में भी रहने नहीं देते। ऐसी लड़कियां कोशिश करके ससुराल से अलग थलग ही रहती हैं, ताकि वहाँ मियाँ की आंखों में आसानी से धूल झोंक सकें। और आज इतने सालों बाद, खाला बी की वफात के बाद, जब उनकी कही हुई सारी बातें सच साबित हो चुकी हैं, मेरे दिल में हीरा के बारे में ना जाने क्यों ये बात बैठ गई है कि वो अच्छे किरदार की लड़की नहीं थी। आमिर की माँ ने माजी की बातों को याद करते हुए कहा, और कोई बात जो आपने कभी नोट की हो? इंस्पेक्टर आमिर ने नरमी से पूछा। नहीं बेटा, जो भी था वो मैंने तुम्हें सब सच बता दिया है। ओके मैम, मैं अफसाना का कमरा देखना चाहता हूँ, इंस्पेक्टर अहमद ने खड़े होते हुए कहा। मैं खुलवा देती हूँ अभी, मगर बेटा अभी ये बात फैलनी नहीं चाहिए। हमारे खानदान की इज्जत का सवाल है। मैं नहीं चाहती कि कोई मेरी बेटी के मरने के बाद उसके किरदार पे उंगली उठाए, आमिर की अम्मी ने दरख्वास्त करते हुए कहा। अरे नहीं मैम, हम भी बहन बेटियों वाले हैं, आप फिक्र ना करें। जब तक सच सामने नहीं आ जाता ये बात किसी को पता नहीं चलेगी, इंस्पेक्टर अहमद ने आजिज़ी से जवाब दिया। आमिर की अम्मी मोबाइल उठाकर अपनी बेटी तराना को कॉल करने लगी, ताकि वो इन्हें साथ ले जाके अफसाना का रूम चेक करवा दे। कुछ ही देर में तराना उन्हें अफसाना के कमरे में ले गई और सामने बेड पर बैठ गई। इंस्पेक्टर अहमद सारे कमरे की तलाशी लेने लगे। इंस्पेक्टर अहमद ने अफसाना की डायरी, कुछ तस्वीरों के एल्बम जो उन्हें ज़रूरी लगे वहाँ से उठाकर अपने पास रख लिए, और तराना से अफसाना के मोबाइल के बारे में पूछने लगे। आपी के पास एक मोबाइल भी था जो वो इधर अलमारी में सबसे छुपा कर रखती थी, और एक बार मैंने देख लिया तो कहने लगी कि घर में किसी को ना बताना, क्योंकि अम्मी पसंद नहीं करती थी कि घर की जवान लड़कियां मोबाइल इस्तेमाल करें। इसलिए मैंने किसी को नहीं बताया, मगर अब वो अलमारी में नहीं है। तराना ने अलमारी को झांचते हुए हैरानगी से कहा, तो उसने बाहर कहीं फेंक दिया होगा या किसी को ना दे दिया हो, इंस्पेक्टर अहमद ने कहा। नहीं सर, आपी की डेथ के एक दिन पहले वो मोबाइल उनके पास ही था, बल्कि उनके कत्ल से एक दिन पहले उन्होंने वो मोबाइल मुझे एकेडमी जाते हुए दिया था। हमारे सर आईटी स्पेशलिस्ट थे, वो उनसे कुछ सेटिंग वगैरह करवाना चाहती थी। मुझे इतना नहीं पता कि किस किस्म की सेटिंग करवाना चाहती थी। मैंने अपने बैग में उसे छुपाकर एकेडमी ले गई, और सर अब्दुल्ला ने उसमें जो आपी ने उन्हें कॉल पे सेटिंग करने के लिए कहा था वो करके मोबाइल स्विच ऑफ करके मेरे हवाले कर दिया था। तराना ने दिमाग पे जोर देकर याद करते हुए कहा, तो कहीं ये सर अब्दुल्ला ही तो नुमान ना हो? इंस्पेक्टर अहमद ने खालिस पुलिस वाले अंदाज में शक करते हुए कहा। अरे नहीं सर, आपी तो उनसे कभी मिली ही नहीं, ना उनको जानती थी। वो तो मैंने उन्हें बताया था कि वो हमारी एकेडमी में बच्चों को कंप्यूटर कोर्स करवाते हैं, तराना ने सफाई देते हुए कहा। मगर आपी की हर चीज़ कमरे में है सिवाय उस मोबाइल के, तराना ने हैरान होते हुए कहा। मिस तराना, आप ही अपने सर अब्दुल्ला के बारे में पता करके बताओ कि वो अब कहाँ हैं, क्योंकि वही हमें बता सकते हैं कि ऐसी क्या सेटिंग की थी उन्होंने। इंस्पेक्टर अहमद तराना को हिदायत देकर वापस चले गए। ये खबर हीरा पे बिजली बनकर गिरी थी कि अफसाना के कत्ल की तहकीकात हो रही हैं, और इस सिलसिले में अम्मी जान ने उन सबको गांव बुलवाया है। हीरा ने कॉल करके अपनी भाभी को फौरन ये बात बताई। हीरा, जाना कब है तुम लोगों ने गांव? हीरा की भाभी ने उससे पूछा। भाभी,
عامر کہہ رہے تھے کہ ہفتے کو جائیں گے، تم اپنی تیاری رکھنا، ہو سکتا ہے اس سے پہلے ہی چلے جائیں۔ اس کا مطلب ہے ہمارے پاس صرف 3 دن باقی ہیں۔ ہیرا، میں ابھی تمہارے پاس آ رہی ہوں تاکہ ہم دونوں یہیں مل کر پلان کر سکیں، ہیرا کی بھابھی نے کہا، اور ہیرا فون بند کر کے اس کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ ادھر زارا کلیکشن کی دوسری ڈیلیوری کا مال پہلے سے بھی زیادہ پسند کیا گیا، بلکہ 1-2 کسٹمرز نے بڑے بڑے برانڈز چھوڑ کر شادی کے ڈریسز کی بکنگ بھی زارا کلیکشن کے لیے کروا لی تھی۔ سمت جان نے اپنے بیٹے شامیر سے کہا کہ تم سارے کام چھوڑ کر کل ہی دوبارہ پاکستان واپس چلے جاؤ اور اس لڑکی سے مل کر اسے اس بزنس کی پوری ٹریننگ دو۔ ہم عید سے پہلے اپنا نیو برانڈ زارا شاہ کے نام سے انڈسٹری میں لانچ کریں گے۔ جی ڈیڈ، میں کل ہی واپس چلا جاؤں گا۔ شامیر دوسرے دن شام کی فلائٹ سے پاکستان روانہ ہو گیا۔ شام کو ہی عابدہ نے کال کر کے اپنی ماں کو خوشخبری سنائی کہ اس کے شوہر ولید کو باہر اسٹڈی کے لیے اسکالرشپ مل گیا ہے اور وہ اس ماہ ہی لندن روانہ ہو جائیں گے۔ سب نے باری باری عابدہ کو مبارکباد دی اور فون بند کر کے رضیہ کے سرہانے رکھ دیا۔ رضیہ نے موبائل سرہانے سے اٹھایا اور ہمیشہ کی طرح پھر سے شمائل کی کال کا انتظار کرنے لگی، اور شمائل کے بارے میں سوچتے سوچتے نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ دیکھو شمائل، موسم بہت خراب ہے، بارش شروع ہو گئی ہے، تو تمہیں سردی نہ لگ جائے۔ عامر نے شمائلہ کی لانگ ڈرائیو پہ جانے کی ضد کے جواب میں کہا، پلیز چلے، دیکھیں تو صحیح کتنا سہانا موسم ہو رہا ہے۔ شمائل نے کھڑکی سے باہر سیاہ بادلوں کو آسمان پہ ایک دوسرے سے گلے ملتے ہوئے دیکھ کر رومانٹک انداز میں کہا، مگر عامر نے انکار کر دیا، جس سے شمائل منہ پھلا کر کمبل میں گھس گئی۔ اچھا چلو اٹھو، مگر زیادہ دور نہیں جائیں گے۔ ٹھیک ہے، شمائل نے جلدی سے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ دونوں ڈرائیو کرتے شہر سے باہر نکل آئے۔ سڑک کے ساتھ ساتھ اب کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا کہ اچانک ہلکی ہلکی بوندا باندی تیز بارش میں بدل گئی۔ عامر نے گاڑی سڑک کے کنارے روک لی کہ اچانک شمائل نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور سامنے کسی گاؤں کی طرف جاتی ہوئی کچی سڑک کی جانب چل دی۔ عامر نے غصے سے گاڑی سے باہر آتے ہوئے شمائل کو آواز دی، مگر وہ دوسری طرف منہ کر کے کھڑی رہی۔ عامر اسے واپس لانے کے لیے جب شمائل کے قریب آیا تو اس نے اس تیز بارش میں دوڑ لگا دی۔ عامر پکڑو مجھے، اگر پکڑ سکتے ہو۔ وہ ہنستے ہوئے بھاگتی جا رہی تھی۔ عامر اچانک گھبرا گیا کہ یہ پھسل کر گر نہ جائے۔ رکو شمائل، ٹھہرو، میری بات سنو۔ وہ اس کے پیچھے بھاگنے لگا، اور جو ہی وہ اس کے نزدیک پہنچا تو عامر کا پاؤں پھسل کر سڑک کے گارے میں گر گیا، اور اس کی مٹی سے لتھڑی ہوئی حالت دیکھ کر شمائل لگاتار ہنسے جا رہی تھی۔ عامر، تم تو کہتے تھے کہ جب تم اور افسانہ گاؤں کی کچی سڑک پہ بھاگتے تھے تو افسانہ گرتی تھی اور تم اس پہ ہنستے تھے، آج الٹ نہیں ہو گیا؟ ضرور افسانہ بھی یہیں کہیں ہمارے ارد گرد ہی تمہیں اس حالت میں دیکھ کر ہنس رہی ہوگی۔ شمائل نے بڑی مشکل سے اپنی ہنسی کنٹرول کرتے ہوئے کہا۔ عامر کے کانوں میں بارش کی بوندوں کی رمجھم کے ساتھ ساتھ افسانہ کی ہنسی کی جھنکار بھی گونجنے لگی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے سامنے شمائل نہیں بلکہ افسانہ کھڑی ہو، جو اترا کے اسے کہہ رہی ہو، دیکھا، لے لیا نا میں نے تم سے اپنا پرانا بدلہ۔ اور پھر شمائل بھی اس کے پاس ہی اس سڑک پر بیٹھ گئی۔ دونوں کتنی دیر تک ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے ایک دوسرے کو اپنے دل کی باتیں بنا کچھ کہے بتاتے رہے۔ پاکستان پہنچ کر شامیر صبح سے زارا کا نمبر نہ جانے کتنی بار ٹرائی کر چکا تھا، لیکن ہر بار جواب ملتا، آپ کا مطلوبہ نمبر عارضی طور پر بند ہے۔ اس نے مینیجر کو کال کر کے زارا کا کوئی دوسرا فون نمبر پوچھا۔ سر، دوسرا نمبر تو کوئی نہیں، البتہ مس زارا کا ایڈریس ہے میرے پاس۔ میرا خیال ہے کہ آپ ان کے گھر جا کر ان سے مل لیں، مینیجر نے مشورہ دیا۔ ہاں، اب یہی کرنا پڑے گا، شامیر نے مایوس ہو کر سوچا۔ 2 بجے کے قریب وہ زارا کے گھر کے باہر کھڑا دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی جب اچانک زارا کی نظر اس پر پڑی تو گھبرا سی گئی۔ سر، آپ یہاں، مجھے کال کر دیتے، میں آ جاتی آفس، زارا نے کچھ اجھکتے ہوئے کہا۔ جی کی تھی کال، آپ کا موبائل بند ہے۔ او سوری سر، وہ اصل میں نے صبح سے اپنا موبائل چیک ہی نہیں کیا، شاید بیٹری ڈاؤن ہونے کی وجہ سے بند ہو گیا ہو۔ پھر دونوں نے وہیں بیٹھ کر ساری تفصیلات طے کی۔ اتنی دیر میں رضیہ چائے کے ساتھ مختلف لوازمات ٹرے میں رکھ کر لے آئی۔ سر، ان سے ملیے، یہ میری امی جان ہیں، زارا نے تعارف کرواتے ہوئے کہا۔ آنٹی السلام علیکم، شامیر نے کرسی سے کھڑے ہو کر بڑے ادب سے کہا۔ ارے بیٹا بیٹھے رہو۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو، رضیہ نے پیار سے سر پر ہاتھ پھیرا۔ دوسرے روز دونوں نے اپنی کمپنی کے نئے برانڈز زارا شاہ کی شروعات کر دی، جس کے مکمل کرنے سے انہیں صرف 4 ماہ کا قلیل وقت ملا تھا۔ زارا اور شامیر نے اس کی کامیابی کے لیے دن رات ایک کر دیا تھا۔ دونوں کو کھانے پینے کا ہوش بھی نہ رہتا، اکثر رات کے 2-2 بجے تک
दोनों वर्कर्स के साथ मिलकर काम करते रहते। ज़ारा एक एक चीज़ को 10-10 बार चेक करके बड़े ध्यान से सिलेक्ट करती और अक्सर अपने डिज़ाइन के लिए मतलूबा चीज़ें ना मिलने पे जहाँ भी जिस शहर में भी उसकी मौजूदगी के बारे में पता चलता, शामिर के साथ खुद जाकर पसंद करके लाती। उधर हीरा की भाभी ने हीरा के घर पहुँचते ही अपने प्लान पे अमल शुरू कर दिया था। उसने एक नर्स से शुमाइल के बच्चे को ज़ाया करने के लिए कुछ रकम के औज वो मेडिसिन खरीदी, जो कि आहिस्ता आहिस्ता 2-3 दिन के अंदर अपना काम ऐसे तरीके से करती कि किसी को ज़रा सा भी शक ना होता कि उसे कुछ दिया गया है। हीरा अपनी चिकड़ी चुपड़ी बातों से काफ़ी हद तक शुमाइल और आमिर का भरोसा जीत चुकी थी, इसलिए उस पर किसी को शक भी नहीं होना था। बस अब ये दवा किसी तरह शुमाइल को खिलानी थी। दवा का रंग सफ़ेद था, इसलिए दोनों ने काफ़ी सोच समझकर मीठे दूध में मिक्स करके शुमाइल को पिलाने का फैसला किया और सुबह होने का इंतज़ार करने लगी ताकि आमिर के जाने के बाद वो अपना काम आसानी से कर सके। रात के 3 बजे थे जब आमिर की अम्मी यकदम एक बहुत ही बड़े डरावने ख्वाब से डर कर उठ बैठी। उसने अफसाना की मौत से पहले भी यही ख्वाब देखा था कि अफसाना एक ताज़ा खोदी हुई कब्र के पास खड़ी है और एक स्याह रंग की इंतहाई बदसूरत डाइन नुमा औरत उसका हाथ खींचकर कब्र में ले जाने की कोशिश कर रही है और अफसाना ज़ोर ज़ोर से चीख कर अपनी मदद के लिए पुकार रही है। और उसी रात की सुबह को अफसाना का कत्ल हो गया। आमिर की अम्मी के दिल को किसी तरह करार नहीं आ रहा था। या अल्लाह, इतने सालों बाद ये ख्वाब मुझे दोबारा क्यों आया है? अब क्या होने वाला है? उसने वज़ू किया और तहज्जुद पढ़कर अपने सब बच्चों की हिफाजत के लिए दुआ मांगने लगी। अचानक से उसका ध्यान शुमाइल की तरफ गया। कहीं इस ख्वाब का ये मतलब तो नहीं कि अफसाना की तरह शुमाइल भी कत्ल? नहीं, ये कोई वहम भी हो सकता है। मगर आमिर की अम्मी इस बार कोई गलती नहीं करना चाहती थी, इसलिए फजर की नमाज अदा करते ही ड्राइवर को गाड़ी निकाल के शहर चलने को कहा। गांव से शहर जाने में 3 घंटे का वक्त लगता था। अभी 1 घंटा भी ना गुजरा था कि गाड़ी रास्ते में खराब हो गई। आमिर 8 बजे ऑफिस चला गया और हीरा शुमाइल का हाल पूछने उसके कमरे में चली गई। अरे शुमाइल, तुम दिन ब दिन कितनी वीक होती जा रही हो, जरा भी ध्यान नहीं रखती अपना। हीरा ने मसनूई प्यार दिखाते हुए कहा। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ। शुमाइल ने परेशान होकर आईने में अपना चेहरा देखते हुए कहा। अरे कहाँ, मैं तुम्हारे लिए स्पेशल दूध बना के लाती हूँ, जो कि कल ही मैंने भाभी से बनाना सीखा है। तुमने खुद तो अपना ख्याल रखना नहीं, अब मुझे ही तुम्हारा ध्यान रखना पड़ेगा। हीरा ये कहते हुए किचन की तरफ दूध का ग्लास लेने के लिए चल पड़ी, जो हीरा की भाभी ने उसके लिए रेडी करके रखा था। ये लो मेरी जान, नीम गरम और ताकत से भरपूर दूध पियो, बहुत ही मज़े का है और मैंने ये बहुत ही प्यार से अपने हाथों से स्पेशल तुम्हारे लिए तैयार किया है। हीरा ने मक्कारी से शुमाइल की तरफ देखते हुए कहा। जी भाभी, इधर रख दे, मैं ज़रा हाथ मुंह धो के फ्रेश हो लूँ तो पीती हूँ। आमिर ने तो मुझे सुबह उठाया ही नहीं, मेरी नमाज भी कज़ा हो गई है, वो भी अभी अभी अदा करनी है। ओके, पर दूध पी लेना याद से। हीरा ने हिदायत देकर दरवाज़ा बंद किया और चली गई। शुमाइल ने नमाज पढ़ी तो सलाम फेरते ही फिर उसे कै आने लग गई। दूध का गिलास मुंह को लगाया मगर पीने को दिल ना किया। दोबारा उसे ढांप कर बेड की साइड टेबल पे रखा और आराम करने के लिए लेटी तो पता ही ना चला कि कब आंख लग गई। ड्राइवर ने 2 घंटे की जिद्दोजहद के बाद गाड़ी स्टार्ट की और जल्दी शहर पहुंच गया। आमिर की अम्मी की यूं अचानक आमद पे हीरा की आंखें खुली की खुली रह गईं। बेटा, वो तुम लोगों से मिलने को बहुत दिल चाह रहा था, इसलिए सुबह सुबह ही आ गई। आमिर कहाँ है? उन्होंने हीरा से पूछा। जी वो ऑफिस चले गए हैं, हीरा ने आहिस्ता से जवाब दिया। शुमाइल कहाँ है? जी वो कमरे में सो रही है, हीरा ने डरते डरते जवाब दिया और दिल में सोचने लगी कि ये बुढ़िया इस वक्त यहाँ कैसे टपक पड़ी है। आमिर की अम्मी शुमाइल को देखने कमरे में चली गई। इधर उधर की बातें करने के बाद आमिर की अम्मी ने शुमाइल को अपने साथ जाने के लिए तैयारी करने को कहा। 1 मिनट अम्मी जान, मैं ये दूध पी लूँ। शुमाइल ने दूध का गिलास देखा तो याद आया कि हीरा इतने प्यार से लाई थी, अगर उसने ना पिया तो वो क्या सोचेगी। मगर एक घूंट पीते ही उसके अजीबो गरीब जायके की वजह से हीरा का दिल खराब होने लगा और उसे कै आ गई। अरे बेटा, इस हाल में ऐसा थोड़ी जबरदस्ती खाया पिया जाता है, नहीं दिल कर रहा तो मत पियो, आमिर की अम्मी ने कहा। मगर अम्मी, हीरा आप ही क्या सोचेंगी कि वो इतनी चाहत से मेरे लिए दूध बनाकर लाई थी और मैंने पिया ही नहीं। शुमाइल ने बेबसी से जवाब दिया। इधर दो मुझे दूध का गिलास। आमिर की अम्मी ने गिलास पकड़ के सारा दूध बालकोनी में मौजूद गमले में गिरा दिया। अब खुश, उसे कहना कि पी लिया है, चलो शाबाश अब चलें। अरे अम्मी, आप इतनी जल्दी वापस जा रही हैं? हीरा ने जब अपनी सास को वापस जाते हुए देखा तो पूछा।
بیٹا وہ میں نے شمائل کے لیے منت مانی تھی تو آج شام کو اسے درگاہ پہ ساتھ لے کر جانا ہے، اس لیے شمائل کو لینے آئی تھی۔ تم عامر کو بتا دینا، اور اگر تم نے بھی ساتھ چلنا ہے تو چلو۔ نہیں نہیں امی، میں ہفتے کو عامر کے ساتھ ہی آؤں گی، ہیرا نے فقط چہرے سے شمائل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ شمائل وہ دودھ پی لیا تھا؟ جی بیٹا پی لیا، عامر کی امی نے شمائل سے پہلے ہی جواب دے دیا، اور شمائل کو ساتھ لے کر گاؤں کی طرف روانہ ہو گئی۔ ہیرا نے اپنی ساس کی بات کی تصدیق کرنے کے لیے جلدی سے بھاگ کر شمائل کے کمرے میں پہنچ گئی، اور وہاں خالی دودھ کا گلاس دیکھ کر دونوں ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے گلے ملنے لگی۔ ہیرا میری جان، اب تم سکون سے بس سب کا روتے ہوئے تماشا دیکھو، وہ بھی ان کے درمیان بیٹھ کر۔ ہیرا کی بھابھی نے ہیرا کے گال کو پیار سے سہلاتے ہوئے کہا۔ انسپکٹر احمد افسانہ کی ڈائری کھول کر اسے پڑھنے لگا۔ ساری ڈائری اتنے دلکش طریقے سے جذبات کے اظہار اور خوبصورت الفاظ سے مزین تھی کہ انسپکٹر احمد کو پڑھتے پڑھتے پتہ ہی نہ چلا کہ کب وہ اس کے آخری صفحے پر پہنچ گیا۔ انسپکٹر احمد نے اب دوسری ڈائری اٹھائی جس کا آغاز ان لفظوں سے ہو رہا تھا۔ کبھی کبھی انسان کے پاس اندر کے درد کو بیان کرنے کے لیے شبد نہیں ہوتے۔ تکلیف کی شدت اتنی تیز ہوتی ہے کہ جیسے آری لکڑی کاٹتی جاتی ہے، ویسے ہی ہم اندر سے کٹ رہے ہوتے ہیں۔ جتنی مرضی کوشش کر لیں لیکن صبر نہیں ہوتا۔ آنکھیں چیخ چیخ کر اس غم میں رو رو کر ماتم کرنا چاہتی ہیں، لیکن آنسوؤں کا دریا دل میں جلتے آلاؤں کی تپش سے سوکھ جاتا ہے، بالکل خشک ویران اجڑے صحرا جیسا، جہاں پھر خوشی کا کوئی درخت نہیں اگتا۔ انسپکٹر احمد کو افسانہ کی ڈائری کے چند صفحات پڑھ کر احساس ہو گیا کہ وہ ان دنوں کسی اذیت سے گزر رہی ہوگی۔ انسپکٹر احمد نے اپنی زندگی میں بہت سی کتابیں پڑھی تھیں، بڑے بڑے جذباتی مناظر دیکھے تھے، لیکن آج پہلی بار اس کی آنکھوں میں ان لفظوں کے پیچھے چھپے کرب، تکلیف اور تمام حسرتوں کے سبب ہلکی سی نمی اترتی محسوس ہوئی، جسے صاف کرنے کے لیے انسپکٹر احمد نے دونوں آنکھیں زور سے موند لیں اور پھر سے ایک بار اس کیس کے تمام پہلوؤں پہ غور کرنے لگا۔ اب ہیرا کا مکافات عمل کا وقت شروع ہو چکا تھا، جس نے ایک بیوہ ماں سے اس کی بیٹی چھینی، ایک غربت کے مارے خاندان کی بے کسی اور مجبوریوں کو دیکھتے ہوئے بھی ان کی مدد کرنے کی بجائے ان کی بے کسی سے پورا فائدہ اٹھایا اور اس کی بیٹی کی عزت کا سودا کیا۔ انسان اپنی طرف سے ہمیشہ بہت عمدہ چال چلتا ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ اپنی چال چلتا ہے تو انسان کی ساری چالیں دھری کی دھری رہ جاتی ہیں۔ عامر جلدی گھر پہنچ گیا اور ہیرا سے گاؤں جانے کی تیاری کرنے کے لیے کہا، کیونکہ انسپکٹر احمد کا فون آیا تھا کہ آج شام تک گاؤں پہنچ جائیں۔ ہیرا کی بھابھی مطمئن ہو کر گھر جا چکی تھی کہ اب شمائل جیسی بلا سے جان چھوٹ چکی ہے، لیکن گاؤں پہنچ کر دوسرے دن جب ہیرا نے شمائل کو بالکل ٹھیک ٹھاک دیکھا تو اس نے جلدی سے فون کر کے بھابھی کو بتایا، جس نے اسے تسلی دی کہ دوا کا اثر آہستہ آہستہ ہوگا، تم حوصلہ رکھو۔ شام کو انسپکٹر احمد افسانہ کے قتل کے سلسلے میں گھر پہنچ گیا۔ عامر نے اسے اپنے اور افسانہ کے بارے میں ساری حقیقت تفصیل سے بتا دی۔ مسٹر عامر، آپ مجھے وہ کاغذ دے سکتے ہیں جو آپ کو افسانہ کے ہاتھ سے پکڑے ہوئے ملا تھا؟ انسپکٹر احمد نے پوچھا۔ جی نہیں سر، وہ تو میں نے تھوڑے دن بعد ہی پھینک دیا تھا۔ آپ کی ہیرا سے ملاقات کیسے ہوئی؟ انسپکٹر احمد نے تفتیش شروع کر دی۔ فیس بک پہ ایک لڑکی سائلنٹ سلپ کے نام سے جس نے اپنا اکاؤنٹ بنا رکھا تھا، مجھے 1 سال تک بہت ہی عجیب شاعرانہ سے انداز میں میسج کر کے اظہار محبت کرتی تھی۔ میں نے کئی بار اسے اس کے بارے میں پوچھا، لیکن اس نے کبھی اپنے بارے میں تفصیل سے نہ بتایا، اور ایک دن پھر اس نے ویڈیو کال پہ بات کی۔ یوں مجھے اس کے اصل نام، اس کے بارے میں پتہ چلا کہ اس کا اصل نام ہیرا ہے۔ مجھے ہیرا کی باتیں شروع سے ہی اچھی لگتی تھیں، اس لیے اس سے ملنے کے بعد میں نے اسے شادی کا فیصلہ کیا۔ عامر نے تفصیل بتائی۔ ابھی بھی آپ کی مسز کی وہ آئی ڈی ایکٹیویٹ ہے تو دکھائیں مجھے، انسپکٹر احمد نے پوچھا۔ نہیں سر، شادی کے کچھ عرصے بعد ہی اس کو پتہ چل گیا کہ وہ ماں نہیں بن سکتی، اس لیے وہ اس غم میں ڈپریس ہو کے عجیب مزاج کی اور چڑچڑی سی بن گئی، اور وہ زیادہ کسی سے گھلتی ملتی بھی نہیں تھی، اس لیے وہ آئی ڈی بھی ڈیلیٹ کر دی اور اکثر زیادہ تر گھر میں ہی خود کو بند کر کے رکھتی۔ اسی کی خوشی کی خاطر میں نے شہر رہائش اختیار کر لی کہ اس کا جی بہلا رہے گا اور وہ زیادہ اداس نہ ہوگی۔ مسٹر عامر، ہیرا شادی سے پہلے کس قسم کے میسج کرتی تھی؟ کوئی بات جو آپ کے ذہن میں ہو جس سے متاثر ہو کے آپ نے ان سے شادی کی؟ کچھ بتائیں گے؟ زیادہ طور تو میرے مائنڈ میں نہیں، لیکن اپنے زیادہ تر میسیجز میں وہ مجھے شہرزاد کے نام سے مخاطب کرتی تھی۔ کبھی کوئی نظم ہوتی، کبھی کوئی شعر۔
अचानक इंस्पेक्टर अहमर की नज़रों के सामने अफसाना की डायरी में किसी शहरजाद का बार बार लिखा हुआ नाम लहराने लगा। आपको अच्छी तरह याद है कि वो यही नाम लिखती थी? जी जी, बल्कि एक बार मैंने शादी के बाद उससे पूछा भी था कि वो ये नाम मेरे लिए क्यों लिखती थी, लेकिन उसने मुझे कोई जवाब ना दिया। थोड़ी देर के बाद हीरा भी आ गई। जी मिस हीरा, आपके शोहर ने हमें जो बताया है आप दोनों के बारे में, क्या ये सब सच है? इंस्पेक्टर अहमर ने हीरा से तस्दीक के लिए पूछा। जी बिल्कुल सच। आप जो मैसेजेस शादी से पहले मिस्टर आमिर को भेजती थीं, उनमें से किसी के अल्फाज याद हैं आपको? इंस्पेक्टर अहमद ने कुरेदते हुए पूछा। जी मुझे कुछ याद नहीं, कोई नज़म, कोई शेर, कुछ नहीं याद आ रहा। इतना अरसा बीत गया है इस बात को, अब मुझे सब कुछ भूल चुका है। हीरा, जो तुमने मुझे मेरी बर्थडे पे नज़म भेजी थी वो भी भूल गई? मुझे आज भी वो याद है। आमिर ने हीरा की बात सुन के जवाब दिया। कौन सी नज़म? इंस्पेक्टर अहमर ने पूछा। वो हुस्न की खुली किताब सा। याद आया? हाँ याद आ गया, यही थी, मैं भूल गई। हीरा ने आमिर के नज़म ख़त्म करते ही जल्दी से जवाब दिया। मिस हीरा, ये कौन से शायर की नज़म है? मुझे नहीं पता, मैंने तो कहीं पढ़ी थी। हीरा ने घबरा के जवाब दिया। अफसाना के कत्ल की रात आप दोनों कहाँ थे? आमिर तो काफ़ी रात गए घर लौटे थे। शहर में उनकी कोई बिजनेस मीटिंग थी, मैं अपने कमरे में सो रही थी। हीरा ने सोचते हुए कहा। ठीक है, अब मैं इजाज़त चाहूँगा, कल दोबारा मिलेंगे आपसे। आपने अभी 4-5 रोज इधर ही रहना है। मिस्टर आमिर, आपकी मदद के बगैर ये केस हल नहीं हो सकता। इंस्पेक्टर अहमद ने हाथ मिलाया और बाहर की जानिब चल दिया। जीशान, एक काम करो, ये मैडम हीरा के घर के किसी बहुत पुराने नौकर या हमसाये को बुलाओ। मुझे इसके बारे में कुछ शक दूर करना है, कुछ मालूमात चाहिए मुझे इसके बारे में। इंस्पेक्टर अहमद ने अपने मातहत को ऑर्डर दिया। दूसरे दिन वो अपने साथ किसी औरत को लेकर हाजिर हो गया। सर, ये बल्कीस बीबी है, हीरा की बहुत पुरानी पड़ोसन है, ये इनके बारे में बहुत कुछ जानती हैं। जीशान ने एक औरत से इंस्पेक्टर अहमद का तारुफ करवाते हुए कहा। जी, क्या जानती हैं आप इस फैमिली के बारे में? इंस्पेक्टर अहमद ने उसके कुर्सी पर बैठते ही पूछा। ओ सर जी, अगर आप मेरा नाम किसी को ना बताएं तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगी। जी जी, मैं वादा करता हूँ किसी को आपके बारे में नहीं बताऊंगा। ये दोनों माँ बेटी एक नंबर की धोखेबाज और बेगैरत थीं। पता नहीं कौन कौन इनके घर आता था और उनकी बेटी तो अक्सर ही घर से कई कई दिन गायब रहती। माँ तो यही बताती कि मामू के यहाँ गई है, लेकिन जो नुक्कड़ पे राशिद पान वाला है उसने मुझे एक दिन चुपके से बताया था कि लड़कों के साथ ऐश करने जाती है और कहते हैं कि बुरे काम का बुरा नतीजा। एक दिन पता नहीं किसका गुनाह जाया करवा के आई थी दोनों माँ बेटियाँ, जिससे हीरा की हालत बहुत ख़राब हो गई थी और वो मरते मरते बची थी। अचानक रात को जब तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई तो मेरा बेटा अपने रिक्शे में उनको लेकर अस्पताल गया था। मेरे बेटे ने घर आकर बताया था कि लेडी डॉक्टर कहती थी जान तो बच गई, लेकिन अब पूरी ज़िंदगी माँ नहीं बन सकेगी। मैं भी बेटी की माँ हूँ, इसलिए किसी को ना बताया, पर इन दोनों माँ बेटियों के लक्षण फिर भी ठीक ना हुए। फिर पता नहीं कैसे इतना लंबा हाथ मार के आमिर को काबू कर लिया, जिसके बाद तो उनकी किस्मत ही बदल गई। किसी से अब तो सीधे मुंह बात भी नहीं करती। खैर, मुझे क्या लेना देना उनसे। इनके घर की नौकरानी ने ही एक दिन बताया था कि हीरा ने किसी औरत को 10 लाख देकर शुमाइल को खरीदा है ताकि अपने शोहर से उसकी शादी करवा के बच्चा ले सके और उसके बाद उस लड़की को धक्के देकर घर से बाहर निकाल दे। तोबा तोबा, अल्लाह पूछे ऐसी जालिम औरतों को। कसम से, जब मैंने हीरा के घर उस नन्ही सी जान शुमाइला को देखा था तो मेरे दिल से तो उसके लिए बद दुआ ही निकली थी कि हीरा, अल्लाह करे तेरा बेड़ा ही गर्क हो जाए। तुझे इस मासूम पे ज़रा तरस ना आया? बल्कि इसने तमाम मालूमात इंस्पेक्टर अहमद को बताते हुए कहा। इंस्पेक्टर अहमद तमाम तफसीलात को एक फ़ाइल में तरतीब देने लगा और तराना को कॉल करके सर अब्दुल्ला के बारे में पूछा। यस सर, उनका पता चल गया है, वो एक कॉलेज में पढ़ाते हैं, आप मेरे साथ चलें, कल हम उनके कॉलेज ही उनसे मिल लेंगे। तराना ने जवाब दिया। सर अब्दुल्ला काफ़ी सुलझी तबीयत के इंसान थे। सर याद करें, जब मैं आपके पास आप ही का मोबाइल लाई थी तो आपने क्या सेटिंग की थी उसमें? तराना ने उन्हें याद दिलाते हुए कहा। बेटा, कुछ ख़ास नहीं, अफसाना ने मुझे कॉल करके कहा था कि उसकी एक फेसबुक पे आईडी है साइलेंट स्लिप के नाम से, जो कि काफ़ी अरसे से बंद है। वो इतना नेट के बारे में नहीं जानती, तो मैं उसे दोबारा रिकवर करके ऑन कर दूं। तो आपने वो रिकवर कर ली थी? इंस्पेक्टर अहमद ने पूछा। जी, वो बहुत आसानी से दोबारा पासवर्ड लगाते ही ओपन हो गई, जिसके बाद मैंने मोबाइल बंद करके तराना को पकड़ा दिया था।
اس کے علاوہ کوئی اور بات؟ ہاں سر، یاد آیا۔ اسی رات تقریباً 8 بجے افسانہ کا فون آیا۔ وہ یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ کیا کوئی اور بھی اس کے علاوہ اس کی آئی ڈی کو استعمال کر سکتا ہے۔ تو میں نے اسے تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ تمہاری آئی ڈی لگتا تو نہیں کہ کبھی ہینگ ہوئی، لیکن اگر تمہیں ایسا لگتا ہے تو جس کو تمہاری آئی ڈی کا پاس ورڈ پتہ ہوگا وہ پاس ورڈ لگا کے اپنے موبائل میں تمہارے اکاؤنٹ استعمال کر سکتا ہے۔ جی بہت بہت مہربانی۔ انسپکٹر احمد نے فی الحال ترانہ سے گھر جا کر اس بارے میں کسی کو بتانے سے منع کیا تھا۔ انسپکٹر احمد نے اب ایک نفسیاتی چال چلنے کا فیصلہ کیا، ہیرا کو پھنسانے کے لیے، اور پھر ہیرا کو کال کی۔ مس ہیرا، میں انسپکٹر احمد بات کر رہا ہوں۔ مجھے مس افسانہ کا وہ موبائل مل گیا ہے جس میں اس نے سائلنٹ سلپ کے نام سے آئی ڈی بنائی تھی، جسے آپ نے استعمال کر کے عامر کو بیوقوف بنایا اور پھر اس سے شادی کی۔ آپ کے تمام ماضی کے بارے میں بھی ہمیں تفصیلات معلوم ہو چکی ہیں، اس لیے بہتر ہے آپ خود ہی قتل کا اقرار کر لیں، ورنہ ہمیں اگلوانے کے اور بھی بہت سے طریقے آتے ہیں۔ میں آپ کو کل شام تک کا وقت دیتا ہوں، اچھی طرح سے سوچ لیں۔ اور کال کاٹ دی۔ رات کمرے میں اکیلے ہیرا کو مارے خوف سے نیند نہیں آ رہی تھی۔ افسانہ کا چہرہ بار بار نظروں کے سامنے ابھر رہا تھا۔ جب وہ ہیرا سے کالج میں ملی تو کتنی بھولی بھالی اور سیدھی سی تھی۔ ہیرا کو امیر گھروں کی ایسی ہی لڑکیوں کی تو تلاش رہتی اور پھر وہ ان کے ذریعے ان کے خاندان تک پہنچ جاتی اور جو بھی لڑکا پھنستا پھنسا لیتی۔ آخر زندگی انجوائے کرنے کا ہی تو نام تھی۔ ایک دن جب ہیرا اپنے کسی بوائے فرینڈ سے موبائل بیگ میں چھپائے چیٹنگ کر رہی تھی تو افسانہ نے اس سے نیٹ اور فیس بک کے استعمال کرنے کے بارے میں پوچھا۔ اصل میں وہ اپنے کسی خالہ زاد عامر سے بہت محبت کرتی تھی، لیکن شرم کے مارے اسے اظہار نہیں کر پا رہی تھی، اور اب وہ اس فیس بک آئی ڈی کا سہارا لے کر عامر تک اپنے دل کی بات پہنچانا چاہتی تھی۔ بدھو کہیں کی، ہیرا بڑبڑائی۔ افسانہ نے پیسے دے کر ہیرا سے موبائل منگوایا اور اسی سے فیس بک پہ آئی ڈی بنوائی سائلنٹ سلپ کے نام سے۔ ایک دن جب افسانہ کا پیکج ختم تھا تو اس نے ہی اپنے موبائل سے اس کی آئی ڈی اوپن کر دی اور وہ پاگل اس کا پاس ورڈ ڈیلیٹ کرنا ہی بھول گئی۔ رات کو جب وہ عامر سے چیٹنگ کر رہی تھی تو ہیرا نے عامر کے میسج پڑھ کے اس کی آئی ڈی اوپن کی۔ عامر کے خاندانی پس منظر جان کر تو ہیرا ہکا بکا رہ گئی۔ اسے پتا تو تھا کہ افسانہ کسی امیر خاندان سے ہے، لیکن کسی اتنے بڑے سیاسی خاندان سے ہوگی یہ تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اور وہیں اس کے دماغ میں یہ پلان آیا کہ افسانہ موبائل بیگ میں ہی ڈال کر لے آتی ہے۔ اکثر وہ کالج کے کسی کونے میں چھپ کر اس کو استعمال کرتی ہے، اور باتوں ہی باتوں میں اس نے افسانہ سے یہ کنفرم کر لیا کہ اس نے عامر کو ابھی تک اپنی اصلیت کے بارے میں نہیں بتایا۔ ہیرا نے موقع پا کر افسانہ کے موبائل سے وہ آئی ڈی عارضی طور پر کچھ دن کے لیے بند کر دی اور پھر اپنے موبائل سے عامر کو پہلے میسیجز، پھر ویڈیو کال اور آخرکار شادی کے لیے 8-10 دنوں میں ہی راضی کر لیا۔ اسے کچھ زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی تھی کیونکہ افسانہ نے پہلے ہی بہت محنت کر کے اس کا کام آسان بنا دیا تھا۔ اب تو صرف افسانہ کو بدھو بنانے کا ڈرامہ کرنا تھا۔ اور جب افسانہ نے ہیرا کو عامر کے ساتھ دیکھا تو ہیرا کے بدھو بنانے کے لیے کسی بھی قسم کے ڈرامے بازی سے پہلے خود ہی چپ کر گئی اور بنا کسی کوشش کے اس کا راستہ صاف کر کے پیچھے ہٹ گئی۔ سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، پھر اچانک عامر اور افسانہ کی شادی کی باتیں ہونے لگی تو پاگل افسانہ شادی کروا لیتی، مگر سٹوپڈ پتہ نہیں کہاں سے اسے پرانے عشق کا بھوت پھر سے اس کے سر پر سوار ہو گیا اور نہ جانے کس طرح اپنی آئی ڈی ایکٹیویٹ کر لی تھی، جس سے اسے ہیرا کے بارے میں سب پتہ چل گیا اور وہ غصے سے پاگل ہو رہی تھی کہ اس نے اس کی آئی ڈی استعمال کر کے دھوکے سے عامر سے شادی کی ہے۔ پھر اس نے قسم کھا لی کہ وہ عامر کو اور سارے گھر والوں کو اس کے کرتوت بتا کے رہے گی۔ اب اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا کہ افسانہ کا منہ ہمیشہ کے لیے بند کر دے۔ اس لیے ہیرا نے رات کو جب سب سو گئے افسانہ کے کمرے میں داخل ہو کر اسی کے دوپٹے سے اس کا گلا دبا دیا اور اس کی لاش پنکھے سے لٹکا کر خود ہی ایک پرچی اس کے ہاتھ میں رکھ کر مٹھی بند کر دی۔ مگر یہ گھر والے تو افسانہ سے بھی بڑے بیوقوف نکلے۔ کسی نے اس کی موت کی حقیقت جاننے کی بجائے خاموشی سے دفن کر دیا۔ اگر کوئی ذرا سی بھی کوشش کرتا تو ہیرا بڑی آسانی سے پکڑی جا سکتی تھی، اور اس کے بعد عامر اپنی ماں کو افسانہ کی موت کا ذمہ دار قرار دے کر اس کی شکل سے بھی نفرت کرنے لگا، اور ہیرا نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسے شہر لے گئی، اور جہاں اس نے دونوں ہاتھوں سے عامر کی دولت کو لوٹ کر اپنے میکے والوں کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ اس سے پہلے کہ انسپکٹر احمد مجھ تک پہنچے میں اس ملک سے ہی فرار ہو جاؤں، ہیرا کے دماغ میں تیزی سے خیال آیا، اور وہ بجلی کسی تیزی سے رات کے 2 بجے اپنا سامان لے کر گھر سے فرار ہو گئی۔ گلی میں گاڑی کھڑی کب سے ہارن دے رہی تھی۔ رضیہ کی امی نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو عالیہ اپنے شوہر احتشام کے ساتھ
शाजिब को उठाए गाड़ी में बैठी थी। रजिया ने गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर दोनों को गले लगाया और दरवाज़ों की ओर से झांकती हैरत ज़दा नज़रों को नज़रअंदाज करके उन्हें अंदर ले आई। अम्मा, एहतशाम की प्रमोशन भी हो गई है और कंपनी की तरफ से हमें गाड़ी भी मिली है, आलिया ने खुशी से बताते हुए कहा। रजिया दिल ही दिल में अपनी बेटी के मुस्कुराते चेहरे को देखकर उसकी नज़र उतारने लगी। वलीद के घर वाले अपने छोटे बेटे के लिए, जो कि मेडिकल के तीसरे साल में था, सारा का हाथ मांगने आ गए। सबके मशवरे से रजिया ने उन दोनों की बात पक्की कर दी और शादी की तैयारियां होने लगी। ज़ारा शाह भी एक बहुत बड़े ब्रांड के तौर पे इंडस्ट्री में अपनी जगह बना चुकी थी, जिसकी मुबारकबाद ज़ारा को देने शामिर के डैड समद जान खुद पाकिस्तान आ रहे थे। ज़ारा के घर उनकी आमद किसी सरप्राइज से कम ना थी और इससे भी बड़ा सरप्राइज ज़ारा के लिए ये था कि समद जान ने रजिया से अपने बेटे के लिए ज़ारा का हाथ मांग लिया था। रजिया के हाँ करने पे उन्होंने एक खूबसूरत डायमंड की रिंग निकाल के ज़ारा को पकड़ाते हुए कहा, बेटा, उस नालायक ने कहा था कि डैड ज़ारा से कहना इसे पहने नहीं, मैं खुद काम ख़त्म होते ही ईद के बाद पाकिस्तान आऊँगा और अपने हाथों से उसे पहनाऊँगा। और सब शामिर के इस पैगाम को सुनकर हंसने लगे। इस कामयाबी के साथ ही ज़ारा अब मुल्क की एक जानी पहचानी शख्सियत बन चुकी थी। हीरा जूं ही अपने मेके पहुंची, जहां उसने अपनी माँ और भाभी के साथ अपने सारे पैसे और जेवर रखा हुआ था। सामने दरवाजे पे बड़ा सा ताला उसे मुंह चढ़ा रहा था, जिसका साफ मतलब था कि जिन लोगों के लिए उसने सारी उम्र गुनाह किए, झूठ मकर फरेब से दौलत बटोर बटोर कर उन्हें पालती रही, वो आज मुसीबत की घड़ी में उसे तन्हा छोड़कर भाग गए हैं। हीरा किसी हारे हुए जुआरी की तरह ताले को हाथ में पकड़कर जमीन पर बैठकर ऊंची ऊंची धाड़े मारकर रोने लग पड़ी। उसकी आवाज़ से आस पड़ोस के लोग इकट्ठे हो गए और एक बहुत ही सियानी औरत ने हीरा को मशवरा देते हुए कहा, अरे बेटा, क्यों ऐसे लोगों के लिए रो रो कर अपना आप हलकान कर रही हो, जो अपना सब कुछ बेचकर अपनी बेटी को बताए बगैर ही मुल्क से फरार हो गए। चलो मेरी बेटी, शाबाश, उठो और ससुराल चली जाओ। वही औरत का असली घर होता है। घर? कौन सा घर? हीरा ने बुड़बुड़ाते हुए कहा, मेरा कोई घर नहीं रहा अम्मा, मैं उजड़ चुकी हूँ अपने ही हाथों से। मैंने अपना घर उजाड़ लिया। गली की औरतें उसे वहीं रोता छोड़कर वापस आ गईं। एक दो ने उसे अपने घर चलने के लिए कहा, लेकिन वो वहीं जमीन पे आलती पालती मार के बुत बनी बैठी रही। हीरा को समझ आ गया था कि उसकी शातिर भाभी के कानों में खतरे की घंटी बज चुकी थी, इसलिए वो सब कुछ समेटकर हमेशा के लिए हीरा को इस गड्ढे में धक्का देकर जा चुकी है। काफी देर तक रोने के बाद हीरा ने बैग उठाया और वापस गांव की तरफ चल पड़ी। मिस्टर आसिफ, आपकी बहन का कातिल मिल चुका है। उसने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया है और इकरार जुर्म भी कर लिया है। आप थाने आ जाएं। इंस्पेक्टर अहमद की कॉल सुनते ही सब लोग जब भाग भाग कर पुलिस स्टेशन पहुंचे तो हीरा को जेल की सलाखों के पीछे देखकर किसी में उससे बात करने की हिम्मत ना हुई। वो वहीं नंगे फर्श पे रुख दूसरी तरफ मोड़ के बैठी थी। शायद घर वालों से नजरें मिलाने की उसमें हिम्मत नहीं थी। इंस्पेक्टर अहमद सबको कत्ल की तफसीलात बताएं। सब सुनने के बाद आमिर और उसके घर वालों को बहुत धचका लगा था। हीरा का जुर्म ऐसा था कि उसे माफ़ी नहीं दी जा सकती थी। वो सब हीरा के साथ सब नाते तोड़कर उसे हमेशा के लिए छोड़कर वापस अपने घर आ गए। हीरा को उसके किए की सज़ा मिल चुकी थी। उसे सारी ज़िंदगी उम्र भर कैद की सज़ा सुना दी गई थी। उधर रज़िया के घर में ये पहली शादी थी जिसमें शुमाइल समेत उसका पूरा ख़ानदान इकट्ठा था। बरसों पहले जो बातें वो सिर्फ ख्वाब समझती थी, अब वो हकीकत बन के उसके सामने मौजूद थीं। ज़ारा की रुखसती का वक्त हो चुका था, लेकिन इससे पहले उसे एक बहुत ज़रूरी काम करना था। सुर्ख रंग के लहंगे में दुल्हन बनी ज़ारा किसी जन्नत की हूर लग रही थी। रज़िया ने अपनी सब बेटियों को आवाज़ दी और बाहर खड़ी एक गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी एक टूटे हुए दरवाजे के सामने रुकी और रज़िया अपनी सातों बेटियों को साथ लेकर बरकत के मकान में दाखिल हो गई। भाई, ये मेरी बेटी ज़ारा है, इसकी आज शादी है। मेरी ये दिली ख्वाहिश है कि आप इसके बाप के दोस्त की हैसियत से इसके सर पे दस्ते शफकत फेर दें और अपनी दुआओं में इसे इस घर से रुखसत करें। बरकत पहली बार जिंदगी में यूं किसी के सामने हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हुए फूट फूट कर रो रहा था। मुझे माफ़ कर दो रज़िया बहन, मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादतियाँ की हैं। बरकत माफ़ी के लायक तो नहीं था, लेकिन मैं भी बेटियों की माँ हूँ। तेरे बुरे करतूतों की सज़ा तेरी बेटियाँ भुगत रही हैं, इसलिए मैं और मेरी सब बेटियाँ तेरी बेटियों की वजह से आज तुझे दिल से माफ़ करती हैं और दुआ करती हैं कि अल्लाह तुझे माफ़ करके तेरी बेटियों की किस्मत फिर से बदल दे और उनकी झोली में उनके हिस्से की खुशियाँ डाल दे।
پورے گاؤں میں عامر کے ہاں بیٹے کی پیدائش کی خوشی میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ آخر اتنے سالوں بعد اس ویران حویلی میں زندگی اپنے ساتھ بہت سی خوشیاں لے کر پھر سے لوٹ آئی تھی۔ یہ لو بھائی، ہماری طرف سے ایک چھوٹا سا گفٹ۔ عامر نے کچھ لپیٹے ہوئے کاغذات شمائل کی طرف بڑھا دیے۔ یہ کیا ہے؟ شمائل نے حیرانگی سے انہیں کھولتے ہوئے پوچھا۔ بھائی، اب مننے کو تو اس کی دادی نے گود لے لیا ہے، اس لیے اس کی امی سارا دن گھر میں فارغ بیٹھ کے کیا کرے گی، اس لیے ہم نے اسے آگے پڑھنے کے لیے کالج میں داخل کروا دیا ہے تاکہ وہ اپنی ماں کا اسے ڈاکٹر بنانے کا خواب پورا کر سکے۔ شمائل نے اسے ایک دفعہ خود بتایا تھا کہ اس کی ماں چاہتی تھی کہ وہ ڈاکٹر بنے۔ شمائل خوش ہو کر عامر کے گلے لگ گئی۔ آج بڑے عرصے کے بعد عامر کو یہ سمجھ آیا تھا کہ یہ سچی محبت کرنے والی زندگی میں ہی نہیں، مرنے کے بعد بھی ان کو ویسی ہی شدت سے چاہتے ہیں۔ اگر آج اس کی زندگی میں پھر سے بہاریں لوٹ آئی تھیں تو یہ سب افسانہ کی محبت ہی کا نتیجہ تھا، ورنہ وہ زندگی بھر کسی گڑھے میں گر چکا تھا، اس گڑھے میں جہاں سے کبھی بھی باہر نہیں آ سکتا تھا۔